नाज़रीन आदाब खबरें हम बुलेटिन चारिफ हुसैन कादरी हाजिर गोड़ खास खबरन पे नजर भारत चीन सरहदस पे मौजूद सूरत हाल किस तनाजुरस मज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सद सदारतस मज नवी दिल्ली अंदर कुल जमाती मीटिंग जनूबी कशीर मज पतमन 24 घंटन दौरान दोन ब्योन ब्योन झड़पन अंदर 8 मिलिटेंट मारे इन वालन कैंचन रेतन दौरान रोजन वादी मज पूरे पट अमन कायम करने खतर फोर्स कोशिश जारी GOC 15 कोर तो मुल्कस मज कोविड-19 बेमारन हंदिस बलन किस शरहस मज लगातार हुरस सपदान वन खबर तफसील सान नई दिल्ली मज आव शामस वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सद सदारतस मज अकिस कुल जमाती मीटिंग मज भारत चीन सरहदस पे मौजूद सूरत हालस पे ख्यालन हुंद तबादुल करने मशरकी लद्दाख च गलवान वादी मज भारत चीन किस फौजस दरमियान हाल किस पुरतशद्दुद टकरावस पेश नजर यह मीटिंग सठा अहम अत मीटिंग मज सपद BJP कांग्रेस TMC AIADMK DMK तो TRCS सान तकरीबन सारनी देमन सियासी जमातन हंद सदर तो लीडर शरीक तो चत वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी यह कत जोर दित वनमज भारत चीन सरहदस पे हाल शहीद सपदमत फौजी जवानन हज कुर्बानी यन जाय सपदन दिन यपे कांग्रेस तो मुखालिफ दलिस वाबस्त दमे जमात यथ कथ पे जोर दिवान सरकारस पजन भारत चीन सरहद किस सूरत हालस मुतलक लूक जानियाब करें एयर चीफ मार्शल RK भदौरियन हेत लेथ श्रीनगर किस पन्निस दोन दोहन हंदिस दौरस दौरान भारत चीन सरहदस पे गलवान वादी मज दोन मुल्कन हंदन फौजियन दरमियान पुरतशद्दुद टकराव किस पस मंजरस मज इंडियन एयर फोर्स चन तैयारियन जायजे एयर चीफ मार्शलन हेज लेहस मज इंडियन एयर फोर्स च बेस पे ऑपरेशनल तैयारियन साम तिमो कर श्रीनगर ते इंडियन एयर फोर्स कन अफसरन सत मीटिंग जनूबी कशीर मज पतमन 24 घंटन दौरान फौजस दोन अलग अलग झड़पन मज 8 मिलिटेंट मार सपदमत यह गोड़े वन आमुत रात कोर फौजन पांपरे किस मेज गामस तो शुपिन किस बंडपावा गामस मज मिलिटेंटन हज मौजूदगी मुतलक इतला मिलन पत यमन इलाकन घेर तो पत कर तलाशी कार्रवाई शुरू अत दौरान कर दशवनी जायन चूर रूजित मिलिटेंटो फौजस पे फायरिंग शुरू तो फौज जवाबी कार्रवाई मज सपद दशवनी जायन अख मिलिटेंट मार पुलिस वसीलों मुताबिक रोज अत दौरान मेज पांपरे मजीद 2 मिलिटेंट नजदीकी मस्जिद मज चूर फौजन थो घेर पूर रात जारी तो आज सपद 2 मिलिटेंट मार अत सिलसिलस में तफसील दिवान वोन पुलिस इंस्पेक्टर जनरल विजय कुमारन मस्जिद हुंद तकद्दुस बरकरार थावन बापत कर फौजन फायरिंग तो न कोर IED इस्तेमाल फौजन कोर मस्जिद मज चूर रूजित मिलिटेंटन नेबर करने बापत ओश अनन वाली गैसुक इस्तेमाल हुपर सपद शुपिन किस मुनंद बंडपावा इलाकस मज रात पे चलान झड़पी मज मजीद 4 मिलिटेंट मार बचाव तर्जमान कर्नल राजेश काजा सद मुताबिक सपद 4 मिलिटेंट आज सुबह तसोदुम च जाय मार खबरों हूं सिलसिल जारी गोड़ी वक्फ वो डॉक्टर साहब हैं भाई साहब खांसी और बुखार था सोचा चेक करवा लूं नोवल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है बुखार के साथ खांसी और छींक होने पर तुरंत नजदीकी हेल्थ क्लिनिक या केंद्र जाएं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें अगर आपको खांसी बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। जीवन की हर लड़ाई तन और मन के सहारे ही लड़ी जाती है। जब हमारा तन और मन स्वस्थ होगा तभी हम शारीरिक रोग मानसिक तनाव और हर किस्म के वायरस से लड़ पाएंगे और इसके लिए हमारे पास है सबसे कारगर हथियार योग। तो आइए 21 जून को इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस से एक नई शुरुआत करें। योग करें और स्वस्थ रहें। एक सर्किट हाउस
नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। खांसते और छींकते वक्त अपने मुंह पर रुमाल और टिश्यू रखकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। खबरन मज बेतुन खैर मकदम फौज के 15वीं कोर GOC लेफ्टिनेंट जनरल BS राजवन वोनमुत लोकन हंद अतवाद सत मिलिटेंटन खिलाफ कामयाब ऑपरेशन सपदान। DGP दिलबाग सिंह सत आज श्रीनगर अकिस मुश्तरक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वोन GOC आयंद कैंसन रेतन ताम रोज फौज यह कोशिश वादी मज सपद पूरे पट अमन अमान कायम युथ जन लोग पन्ने सरगर्मी पुरमन माहौलस मज दोबारा शुरू कर तमो वो मौजूदा वरियस दौरान वनस ताम 100 खोत ज्यादा मिलिटेंट मुख्तलिफ कार्रवाइन दौरान मार सपदमत। My compliments especially to all the security forces who have been successful in the recent operations, the Jammu and Kashmir Police, the CRPF and the units on ground of the Indian Army. They have done wonderfully. They have had a spate of successful operations, with the latest one which was conducted over the last 24 hours plus, in which we have got 8 terrorists neutralized in 2 different operations. I must specifically make a mention of the one in which we neutralized 3 terrorists, which was next to the mosque. Extreme restraint was exercised by the security forces to ensure that no damage was caused to the structure. I must also make a mention here that with every operation that is being concluded, they are moving on the path of peace. अत मौके पे वो DGP पुलिस सख इराद जम्मू कश्मीर मज यह अमन कायम करने तो पुलिस यह हदफ प्रावन बापत सरगर्मी अमल। DGP वो यह कत खुश आयन मिलिटेंसी मज शामिल सपदन किस रुझानस मज इत्मीनान बख्श हदस ताम कमी आम तमो वो अमे बापत वालदैन, पुलिस, फौज, सिविल सोसाइटी तो दमन मुतलक नफरन हूं रोल तो कोशिश काबिल तारीफ। New recruitment has come down drastically, and it has come down because of a joint effort by the civil society, by the parents, by the police officers on ground who maintain a very close liaison with the people whose wards are likely to drift away. We take many preventive actions, preemptive actions, which are not brought to fore deliberately, just to ensure the security of the youth concerned, the boy concerned. But let me assure you that the number of such youth is quite sizable, who are almost at the brink of going away, but we were able to get them back to their families. हिजबुल मुजाहिदीन मिलिटेंट पन्ने गाड़ी मज अक जाय पे बेस जाय निन किस इल्जामस मज गिरफ्तार कर मुअत्तल करना आमतिस सबक DSP देवेंद्र सिंह आय आज दिल्ली हज मंजूर करना आये। मुल्कस मज कोरोना वायरस कन बेमारन सेहतयाब सपदन शरह दो खुद दो बेहतर सपदान वन यह शरह 53.80% ताम वोतमुत। वनिस ताम कुलहम पे मुल्कस मज 2,04,701 नफर सेहतयाब सपदमित। पतम 54 घंटन दौरान 10,366 नफर बलियमित ये जन वन 1,63,248 नफर कोरोना वायरस सत मुतासर। सेहत वजारत सद मुताबिक पतम 54 घंटन दौरान कोरोना वायरस 63,566 नए मामले ब्रोह कुन आमत। इत मुल्कस मज कोरोना वायरस कन मामलन हुंद कुल तादाद 3,06,532 ताम वोतमुत। सिर्फ अकिस दोहस मज सपद अमे वायरस सत 336 नफर मारे। इत वनिस ताम मुल्कस मज मरन वाले हुंद कुल तादाद 22,563 ताम सपदमुत। मुल्कस मज मरन वाले हुंद शरह 3.3%।
ات دوران مرکزی انتظام ولن جموں کشمیر من کورونا وائرس ست مزید 3 نفر مار سپدمت یمن مز 15 دہن اخ زا شر تہ شامل چھ یہ بچہ حالی ہسپتال من داخل کرنے آمت بیاا 29 وہر شخص تہ رات روتلی ہسپتال مز فوت سپدمت یہ شخص نوشہرہ سری نگر روزن وول امہ علاوہ آج صبح سوپرک اخ 60 وہر بزرگ تہ ہسپتال مز فوت سپدمت ات کن ونس تام جموں کشمیر مز کورونا وائرس ست 75 نفر مار سپدمت ملک کن درمیان حصن ہندی پہ جموں کشمیر مز کووڈ-19 کن لگانے آمتس لاک ڈاؤنس مز نرمی کرنے پتہ معمول چہ سرگرمی ہنہ بحال سپدان کووڈ-19 قابل رٹنے خاطر جاری کرنے آمتہ رہنما خطوطن پہ عمل کران کھول سری نگر آز تہ دکاندارو دکان تو لکو کر خریداری ات دوران رود لوک درمیان سرگرمین مز تہ مشغول یل زن سڑکن پہ پرائیویٹ گاڑین ہند یون گھن تہ جاری اس لیفٹنٹ گورنر سند مشیر بشیر احمد خان کور آز دون سرکاری پورٹلن انوینٹری مینجمنٹ سسٹم تو جن نگرانی موبائل ایپ ہند افتتاح دیہی ترقیات محکمہ نظام مز مزید ٹرانسپیرنسی ان باپت جموں کشمیر گورننس ایجنسی آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کے اتوا گورننس یہ شروعات کرمز ات موقع پہ مشیرن یم پورٹل شروع کرنے سپدی شکایتن مز تہ کمی تو دیہی ترقیات محکمہ تو پنچایتی راج محکمہ طرف عمل مز ان ایم جی نریگا تو دیمین پروگرامن تو سکیمن تحت سپدان کامہ جاری تھونس متعلق تمام معلومات روزان لوکن ہند خاطر دستیاب تمو وون جن نگرانی موبائل ایپ تحت لگہ بے بنیاد شکایتن ہند وقت پہ پائے تو صحیح شکایتن ہند تفصیل بن یقینی نیشنل کانفرنس صدر تو پارلیمنٹ ممبر ڈاکٹر فاروق عبداللہ پارٹی سے وابستہ دو پارلیمنٹ ممبرو محمد اکبر لون تو حسنین مسعود سان کہیا دیمیو لیڈر مرکزی وزیرن راجناتھ سنگھ تو نتن گڈکری سندین حال کن بیان ہند خیر مقدم کرمت پارٹی پریس نوٹ مطابق یمن وزیرن ہند طرف دن آمتو بیانو نش باسان کہ سرکار جارحانہ وتیر ترک کرت امن تو اتحاد وت پان یھان پریس بیانس مز کنٹرول لٲنِتھ تو سرحدن پہ موجود صورت حالس تو جان مالس سپدان نقصانس پہ تشویش باونہ آمت بی جے پی جموں کشمیر یونٹن کور سری نگر کے صدر دفتر پہ چینس خلاف احتجاج بی جے پی کارکنوں وون ات موقع پہ چینچ مذمت کران ازیک بھارت کن تہ چیلنجک مقابلہ کرنے پور صلاحیت تھاوان تمو کور گلوان وادی میں شہید سپدمت فوجی جوان تہ خراج عقیدت ادا تو آخرس پہ موسمس متعلق زانکاری موسمیات محکمہ کی اطلاع مطابق پگہ شام تام جموں کشمیر مز نب اوبر ست ولت روزن انمان سری نگر آو آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 31 ڈگری سیلسیس یل زن رات رات کم کھت کم درجہ حرارت 16 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے آو جمع آو آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سیلسیس تو رات کم کھت کم درجہ حرارت آو 28 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے ہپر مظفر آباد آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 29 ڈگری سیلسیس تو رات رات کم کھت کم درجہ حرارت آو 20 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے گلگت آو آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 34 ڈگری سیلسیس تو رات رات کم کھت کم درجہ حرارت آو 15 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے خبروں ہند یہ بلٹن اجازت خدا حافظ.